बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मेरा नाम अकबर अहमद हुसैन है और आप लोग मेरा चैनल देख रहे हैं लर्न विद अकबर अहमद। तो बच्चों, आज जो है हम चैप्टर नंबर 7 जो है इसमें लेक्चर नंबर 5 जो है वो करने जा रहे हैं। और ये वाला लेक्चर जो है बच्चों थोड़ा सा जो है लंबा होने वाला है, क्योंकि ये आप लोगों के लिए लॉन्ग क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये जो है क्वेश्चन की नोयत इतनी इंपॉर्टेंट है कि रोज़मर्रा हम ये चीज़ें जो है फेस भी कर रहे होते हैं, इसकी प्रैक्टिकली भी है काफ़ी ज़्यादा जो है इस टाइम पे इम्पोर्टेंस है। तो बच्चों, आज का जो टॉपिक है वो हमारे पास है द डिजिटल डिवाइड्स एंड इट्स इम्पैक्ट। अब डिजिटल डिवाइड का मतलब क्या होता है? डिजिटल में आपके पास आपका लैपटॉप भी आ सकता है, आपका मोबाइल फ़ोन भी आ सकता है, आपके टैबलेट्स भी आ सकते हैं, जो भी कोई आपके डिजिटल गैजेट्स हैं ना उनके बारे में। अब डिवाइड का मतलब क्या होता है बच्चों कि कुछ लोगों के पास ये चीज़ मुहैया होगी, कुछ लोगों के पास नहीं होगी। मिसाल के तौर पे अगर आप किसी अच्छे घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, आपके अम्मी अबू आपके लिए चीज़ें अफोर्ड कर सकते हैं, तो हो सकता है कि आपके पास इस टाइम पे मोबाइल हो, लेकिन साथ में कोई आपका दोस्त ऐसा कोई कोलीग हो जिसके पास ये चीज़ ना हो, तो उसे क्या बोलते हैं? डिजिटल डिवाइड। अब ये डिजिटल डिवाइड बच्चों इनफरादी तौर पे भी हो सकता है, किसी को एक इंसान भी इस चीज़ से महरूम हो सकता है, पूरी की पूरी कम्युनिटी भी इस चीज़ से महरूम हो सकती है, और पूरा का पूरा खित्ता भी जो है बच्चों इस चीज़ से महरूम हो सकता है। ठीक है, एंड इट्स इम्पैक्ट्स, और इसके असरात क्या हैं। ठीक है, तो ये बच्चों इस टर्म में इस टॉपिक का पर्पज़ होगा। इसमें हम देखेंगे कि डिजिटल डिवाइड की कुछ वजूहात हैं, फिर हम कुछ उसके असरात देखेंगे, और हम फिर उसके बारे में कुछ सोल्यूशन देंगे कि किस तरीके से हम इस चीज़ों को ओवरकम कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बच्चों क्या होता है? द डिजिटल डिवाइड रेफर्स टू द गैप बिटवीन इंडिविजुअल्स, कम्युनिटी एंड रीजन्स दैट हैव एक्सेस टू मॉडर्न इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी एंड दोज दैट डू नॉट। यानी कि बच्चों मैंने आपको बता दिया कि डिजिटल डिवाइड क्या होगा कि ये ऐसा गैप होगा जो इनफरादी तौर पे भी हो सकता है, किसी एक बंदे के लिए भी हो सकता है, पूरी की पूरी कम्युनिटी के लिए हो सकता है, और रीजन पूरे के पूरे खित्ते के लिए हो सकता है कि उनके पास जो है इस चीज़ की महरूमी होती है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। इसके अंदर आपका लैपटॉप भी आ सकता है, इसके अंदर आपका इंटरनेट भी आ सकता है, इसके अंदर आपका मोबाइल फ़ोन भी आ सकता है, इसके अंदर आपका टैबलेट वगैरह भी, यानी कि जो चीज़ जो आपको डिजिटली तौर पर आपको कम्युनिकेट करती है वो सारा कुछ होता है। एंड दूज दैट डोंट, यानी कि ऐसे लोग जिनके पास आईसीटी मौजूद है और ऐसे लोग जिनके पास आईसीटी नहीं मौजूद है। तो बच्चों ये आईसीटी आपके पास एमसीक्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है कि आपसे एब्रीविएशन पूछ सकते हैं कि आईसीटी स्टैंड फॉर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। सेकंड पॉइंट आ जाता है दैट डिजिटल डिवाइड इज अ क्रिटिकल इशू, यानी कि ये जो मसला है ये बहुत ज़्यादा गंभीर और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव मैटर है, बिकॉज इट कैन लीड टू अनइक्वल अपॉर्चुनिटीज इन एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, हेल्थ केयर एंड सोशल पार्टिसिपेट। यानी कि इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि एक गैर मुतवाजन जो है वो क्या होंगे, सूरत हाल क्रिएट होगी तालीम में, आपके रोजगार में, आपके जो हेल्थ केयर की फैसिलिटीज हैं, या सोशल पार्टिसिपेशन। सोशल पार्टिसिपेशन का मतलब क्या होता है कि जैसे सोशल मीडिया हो गया, आप लोगों के पास फेसबुक है, ट्विटर है, जो जहाँ जहाँ पे आप अपना क्या कर सकते हो, आप अपनी इज़हार राय कर सकते हो। ठीक है, तो ये बेसिकली क्या होता है बच्चों आपके पास, ये आपके पास होता है डिजिटल डिवाइड। तो बच्चों अब हम आ जाते हैं इसकी कॉजेज पे। तो बच्चों ये आपके पास जो है शॉर्ट क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो आपसे पूछ सकता है कि एक्सप्लेन टू कॉजेज या व्हाट आर द टू कॉजेज ऑफ डिजिटल डिवाइड। तो सबसे पहले बच्चों क्या होता है आपके पास? इकोनॉमिक बैरियर। इकोनॉमिक का मतलब पता है आपको कि माशी, बैरियर का मतलब क्या होता है कि एक तंगी है। ठीक है, अब बच्चों क्या होता है? वन ऑफ द प्राइमरी कॉजेज ऑफ द डिजिटल डिवाइड इज इकोनॉमिक बैरियर, यानी कि जो सबसे बड़ा जो वजह है डिजिटल डिवाइड की वो क्या आपके पास इकोनॉमिक बैरियर है। ठीक है, मिसाल के तौर पे देखिए कुछ लोगों के पेरेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं, वो बच्चों को वो सारी की सारी इंटरनेट भी प्रोवाइड कर सकते हैं, मोबाइल भी प्रोवाइड कर सकते हैं, लैपटॉप भी प्रोवाइड, लेकिन कुछ के पास ऐसी सूरत नहीं होगी। मैनी इंडिविजुअल्स एंड फैमिली कैन नॉट अफोर्ड द कॉस्ट एसोसिएटेड विद कंप्यूटर, स्मार्टफोन और ब्रॉडबैंड इंटरनेट। यानी कि बहुत से लोग होंगे या फैमिलीज होंगी जो कि इस चीज़ की जो है कॉस्ट ही नहीं अफोर्ड कर सकते कि एक अच्छा कंप्यूटर जो है 30 से 35 हज़ार रुपए का आ रहा है, या स्मार्टफोन 40 से 50 हज़ार का आ रहा है, या जो एक महीने का पीटीसीएल का पैकेज है 3000 4000 का। तो ऐसे लोग होते हैं कहते हैं कि हमारे इतने रिसोर्सेज ही नहीं है। ठीक है, तो ये क्या बनती है? ये फिर डिजिटल डिवाइड का गैप का एक मेन वजह क्या बनती है? इकोनॉमिक कॉन्स्टेंट। दिस इकोनॉमिक डिस्पैरिटी इज पार्टिकुलरली एविडेंट इन डेवलपिंग कंट्रीज, रूरल एरियाज एंड अमंग लो इनकम पॉपुलेशन। यानी कि ये जो माशी जो फर्क है, डिस्पैरिटी का मतलब क्या होता है? जो फर्क है ये ज्यादातर जो एविडेंट, एविडेंट का मतलब क्या होता है? नमूदार है डेवलपिंग कंट्री, डेवलपिंग कंट्री जैसे पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल वगैरह होगा। रूरल एरिया आपके पास हो गया, देहात हो गया, और जो लोगों की जिन लोगों की कम जो है वो क्या है? इनकम है। तो बच्चों दूसरा इशू आ जाएगा जियोग्राफिकल बैरियर, यानी कि जो
آپ کا جو خطہ ہے جغرافی طور پہ اس کے بھی کچھ لمیٹیشن ہوں گی. مثال کے طور پہ آپ کے سامنے بلوچستان کے جو دور دراز علاقے ہیں وہاں پہ انٹرنیٹ کی اویلیبلٹی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا, جب انٹرنیٹ کی اویلیبلٹی نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی بات ہے وہاں پہ ڈیجیٹل ڈیوائڈ آئے گا. ٹھیک ہے, جب انٹرنیٹ ہی نہیں ہے تو لوگ کہیں گے ہمیں موبائل فون کا یا لیپ ٹاپ کا یا ہمیں ٹیب وغیرہ کا استعمال کا کیا فائدہ. Access to information and communication technology varies significantly between urban and rural area. یعنی کہ ایسے ہو سکتا ہے کہ شہر میں جو ہے یہ ساری چیزیں جو ہے آپ کے پاس بڑی آسانی سے اویلیبل ہوں, سستی ہو, لیکن جو آپ کے پاس دیہاتی علاقے ہیں وہاں پہ اس طرح کی چیزیں نہ ہو. ان مینی پارٹس آف دا ورلڈ یعنی کہ دنیا کے بہت زیادہ جو علاقے ہیں اسپیشلی ان ریموٹ اور رورل ایریا یعنی کہ جو دور دراز کے علاقے ہیں, یہ جو کچی اور دیہاتی علاقے ہیں, دا انفراسٹرکچر نیسیسری فار انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی از آئدر انڈر ڈیولپڈ اور نان ایگزسٹنٹ. یعنی کہ جو انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی کا جو انفراسٹرکچر ہوتا ہے وہ جو ہے ان جگہوں پہ یا تو ہے ہی کوئی نہیں یا بالکل نہ ہونے کے جو ہے بچوں کو کیا ہے برابر ہے. اب آ جاتے ہیں بچوں ایجوکیشنل بیریئر. ایجوکیشنل بیریئر میں دیکھیں لیک آف ڈیجیٹل لٹریسی, یعنی کہ ایک بندہ اتنا پڑھا لکھا ہی نہیں ہے کہ اس کو جو ہے میسج ٹائپ ہی نہیں کرنا آتا. یعنی کہ موبائل فون کے اندر جو ہے ایک کی بورڈ کی پیڈ ہوتا ہے, اس پہ اس کو لکھنا ہی نہیں آ رہا کس طریقے سے ہوگا. پھر اس کو نہیں پتا کہ واٹس ایپ پہ میں نے کال کیسے ریسیو کرنی ہے, انٹرنیٹ کو میں نے کیسے آن کرنا ہے آف کرنا ہے, ہاٹ اسپاٹ کیسے چلانا ہے, یوٹیوب پہ سرفنگ کیسے کرنی ہے, سرچنگ کیسے کرنی ہے. یہ بیسیکلی آتا ہے کہ اس بچے کو اس بندے کو ڈیجیٹل نالج ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ کیا ہوگا لیک آف ڈیجیٹل لٹریسی. لٹریسی کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس کو علم ہی نہیں ہے. another significant factor contributing to the digital fact. Contributing کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ چیزوں کو اور زیادہ ہموار کر ہوتا ہے ڈیجیٹل ڈیوائڈ کو. Even when the technology is available, یعنی کہ اگر ٹیکنالوجی اویلیبل بھی ہے, انڈیویجول میں ناٹ نو ہاؤ ٹو یوز اٹ افیکٹولی. یعنی کہ ایک بزرگ آدمی ہے وہ کہتے ہیں یار مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے, میرے پاس تو وہ بٹنوں والا موبائل ہی میں استعمال کر سکتا ہوں ڈیو ٹو لیک آف پراپر ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ. کیونکہ اس کو اس بارے میں کبھی نہ کسی نے بتایا ہے نہ کبھی ان لوگوں نے اس بارے میں کبھی ٹریننگ کی ہے. چوتھا آ جاتا ہے بچوں سوشل بیریئر. یہ بچوں بہت زیادہ کامن بیریئر ہوتا ہے. یعنی کہ ہمارے یہاں بھی ایک مت پائی جاتی ہے کہ جی لڑکی کے پاس موبائل فون, بچوں کے پاس موبائل فون نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, 18 سال کی عمر سے لوگوں نے کہا جی ان کو بچوں کو موبائل نہیں دینا چاہیے. پھر جینڈر کی ڈسکرمنیشن ہے, پھر ڈسیبلٹی ہے کہ ایک بندہ ہے ہی ڈسیبل, اس کو کیا ضرورت ہے ان چیزوں کی. ایج, جینڈر اینڈ ڈسیبلٹی کین آلسو افیکٹ ایکسیس ٹو ٹیکنالوجی. یعنی کہ یہ تینوں چیزیں بھی جو ہیں یہ بھی آپ کی ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے میں کہیں اثر انداز کرتی ہے. فار ایگزامپل older adults may be less inclined or able to use new technology. یعنی کہ جو بوڑھے لوگ ہیں ان کا اس طرح رجحان ہی نہیں ہے کہ ہم نئی ٹیکنالوجیز کو سیکھیں یا اس کو استعمال کریں. اینڈ وومن ان سم ریجن میں فیس کلچرل بیریئر. یعنی کہ ہمارے کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پہ عورت پہ پابندی لگائی جاتی ہے کہ جی بھائی جان اس کو موبائل نہیں دینا. ٹھیک ہے, اس کے ہاتھ میں موبائل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, تو اس سے کیا ہو جائے گا کہ ان کی جو آئی سی ڈی کی جو ایکسیس ہے وہ کیا ہو جائے گی, لمیٹڈ ہو جائے گی. یہ بچوں بیسیکلی ہمارے پاس کیا آتی ہیں, ہمارے پاس کچھ مین 4 کازز تھی ڈیجیٹل ڈیوائڈ کی. اکنامک بیریئر ہو گیا, جیوگرافیکل بیریئر ہو گیا, ایجوکیشنل بیریئر ہو گیا اور سوشل بیریئر ہو گیا. ٹھیک ہے, اب بچوں ہم نے ان کی وجوہات تو پڑھ لی ہے ڈیجیٹل ڈیوائڈ. اب ان کے اثرات دیکھتے ہیں کہ ان کے اثرات جو ہیں وہ انفرادی طور پہ, کمیونٹی کے طور پہ اور ریجن کے طور پہ کس طریقے سے ہیں. تو سب سے پہلے کیا ہو جائے گا بچوں, ایجوکیشنل انیکوالٹی. یعنی کہ جو تعلیم کی جو ہے وہ یکساں جو ہے وہ کیا ہو جائے گی, وہ ختم ہو جائے گی. ایکسیس ٹو دا انٹرنیٹ اینڈ ڈیجیٹل ٹولز از انکریزنگلی اسینشیل فار ایجوکیشن. یعنی کہ آج کے دور میں بچوں انٹرنیٹ کی بھی اتنی امپورٹنس ہے جتنی ڈیجیٹل ٹولز کی امپورٹنس ہے. ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ لوگوں کے پاس جو ہے سم ٹائم آپ کو شاید کلاس میں وہ لیکچر نہ سمجھ آ رہا ہو تو آپ کو کیا ہو, آپ یوٹیوب آپ کے لیے ضروری آئے گا. آپ دیکھو کہ شاید مجھے اس طرح کا کوئی یوٹیوب پہ لیکچر مل جائے جہاں سے میری یہ چیزیں اور اچھی کانسیپٹس بن جائیں. ٹھیک ہے, اسٹوڈنٹس who lack access to these resources are at a significant disadvantage. یعنی کہ ایسے بچے جن کے پاس یہ ریسورسز جو ہے مطلب اس کی کمی ہے. ٹھیک ہے, تو ان کا جو ہے کافی حد تک وہ کیا ہو رہا ہے, ان کا نقصان وغیرہ ہو رہا ہے. سو فار ایگزامپل دیکھ لیں ڈیورنگ دا کووڈ-19 پینڈیمک. آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ 2020 میں مارچ میں جب کووڈ-19 آیا تو وہاں پہ کیا تھا, when schools in Pakistan and around the world shifted to online learning. یعنی کہ نہ صرف اسکول پاکستان کی بلکہ پوری کی پوری دنیا جو تھا وہ آن لائن لرننگ کی طرف چلی گئی. وہاں پہ اب کیا تھا, اسٹوڈنٹ فرام لو انکم فیملیز اور رورل ایریا, جیسے لوگ جو بیچارے مطلب جن کا جو تھا مطلب معاملات بہت مشکل سے چل رہے تھے, اور جو گاؤں کے لوگ تھے ان کے پاس کیا تھا, اسٹرگل ٹو کیپ اپ ود اسٹڈی. تو اپنی اسٹڈی کے ساتھ کنٹینیوشن کے لیے کافی مشکل ہو گئی تھی. کیوں, ڈیو ٹو اے لیک آف انٹرنیٹ. یعنی کہ ان کے پاس انٹرنیٹ نہیں تھا کہ وہ زوم پہ یا گوگل کلاس روم پہ کیسے کلاس لیں, اور ان کے پاس نہ موبائل فون تھا نہ ان کے پاس ٹیبلٹس وغیرہ تھے. ٹھیک ہے, دس ہیز لیڈ ٹو اے وائڈنگ آف اے ایجوکیشنل گیپ بٹوین ڈفرنٹ سوشل اکنامک گیپ. تو اس سے کیا ہو گیا کہ بہت زیادہ جو تھا وہ ایجوکیشن کا گیپ بن گیا جتنے بھی جو سوشل اکنامک جو گروپس تھے ان کے درمیان. پھر آج تک بچوں اکنامک ڈسپیرٹیز.
یعنی کہ معاشی جو ہے وہ جو ہے ایک ڈسپیرٹی کا مطلب کیا ہوتا ہے، گیپ آ جانا، فرق آ جانا. دا ڈیجیٹل ڈیوائڈ آلسو ہیز اے سگنیفیکنٹ اکنامک امپلیکیشن، یعنی کہ جو ڈیجیٹل ڈیوائڈ کا جو ہے معاشی طور پہ بھی جو ہے ایک بہت سنگین جو ہے اس کے اثرات ہیں. ان ٹوڈیز اکانومی، یعنی کہ آج کی جو معاشی ہے مینی جاب ریکوائر ایٹ لیسٹ بیسک ڈیجیٹل اسکل، یعنی کہ بہت سی ایسی جاب ہے جس میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ موبائل پہ میٹنگ کیسے کنڈکٹ کر سکتے ہو، آپ کو زوم پہ جوائن کروانا آنا چاہیے، ٹھیک ہے، آپ کو انٹرنیٹ کو استعمال کرنا آنا چاہیے. تو یہ بیسیکلی کیا ہوتا ہے، یہ پہ اکنامک ڈسپیرٹیز کریٹ کرتے ہیں. اب آگے کیا ہے، دوز وداؤٹ ایکسیس ٹو ٹیکنالوجی اور دا انٹرنیٹ وی فائنڈ اٹ چیلنجنگ ٹو سیکیور امپلائمنٹ، یعنی کہ ایسے لوگ جن کو ٹیکنالوجی استعمال ہی نہیں کرنی آتی، انٹرنیٹ کا نہیں پتا، تو ان کے لیے جو ہے جو روزگار یا جاب کو سیکیور کرنا وہ کافی زیادہ کیا ہو گیا، مشکل ہو گیا. لیڈنگ ٹو ہائر انپلائمنٹ ریٹس ان آلریڈی ڈس ایڈوانٹیجز کمیونٹی. تو اس سے کیا ہو گیا، اور زیادہ جو تھا وہ کیا ہوگی، بے روزگاری پھیلی، ٹھیک ہے. اور ایسے لوگوں کی اور ایسی کمیونٹی میں جہاں پہ آلریڈی جو تھا مطلب بے روزگاری تھی، تو اور زیادہ بڑھ گئی. اب فار ایگزامپل ان پاکستان ایکسیس ٹو آن لائن جاب پورٹل اینڈ ڈیجیٹل بینکنگ سروس آفن لمیٹڈ ٹو ان اربن ایریا، یعنی کہ جو آن لائن جاب پورٹل سے یا جو ڈیجیٹل بینکنگ تھی، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج کل آپ ایپس کے تھرو آپ کوئی بھی ٹرانزیکشن کر سکتے ہو. تو اربن ایریاز میں جب انٹرنیٹ ہی نہیں تھا تو یہ چیزیں آلریڈی وہاں پہ استعمال میں کم ہوگی. تو اس سے کیا ہو گیا، جو اکنامک گیپ تھا مطلب اربن کا اور رورل پبلیکیشن کا، وہ کیا ہو گیا، وہ بڑھ گیا. ٹھیک ہے. اب تیسرا آ جاتے ہیں بچوں، سوشل اینڈ سول پارٹیسپیشن، یعنی کہ کس طریقے سے جو ہے آپ سوشلی طور پہ، سیوک کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ انسانی طور پہ جو ہے آپ چیزوں میں آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہو. The digital divide can also affect social and economic civic participation. For example, access to social media, online news, and digital government services allow individuals to stay informed and engage in civic activities. دیکھیں بچوں، آپ کے سامنے کی بات ہے، نیپال میں اس ٹائم پہ جو گورنمنٹ کا جو ایک مسئلہ بنا، کیوں بنا کہ ان لوگوں نے سوشل میڈیا پہ پابندی لگا دی. اب جب آپ کے پاس سوشل میڈیا نہیں ہوگا تو آپ جو ہے اپنے اظہار رائے کیسے کر سکیں گے. پھر آج کل لوگ اخباریں کم پڑھتے ہیں، سارے کے سارا ان کے پاس یوٹیوب پہ ویلوگر سن رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس ساری کی ساری نیوز آ رہی ہوتی ہیں. اور اس کے علاوہ حکومت بھی آپ کو آن لائن سروسز پرووائڈ کر رہی ہوتی ہے، جیسے کہ آپ نادرا کی فیس پے کر سکتے ہو، آپ اس کے علاوہ پاسپورٹ کی فیس پے کر سکتے ہو، باقی بھی ڈفرینٹ گورنمنٹ کی فیس وغیرہ آپ آن لائن پے کر سکتے ہو. جب یہ چیزیں ہی نہیں ہوں گی تو پھر کیا ہوگا، ان چیزوں کا فائدہ نہیں ہوگا. تو اس سے کیا ہو جائے گا، کافی زیادہ جو ہے وہ کیا ہو جائے گا، ڈیجیٹل ڈیوائڈ جو ہے وہ کیا ہو جائے گا، کریٹ ہو جائے گا. However, those without access are often excluded from these opportunities. یعنی کہ جن کے پاس جو یہ چیز نہیں ہوں گی تو وہ کیا ہو جائیں گے، وہ سوشل میڈیا، آن لائن نیوز اور ڈیجیٹل گورنمنٹ سروسز سے کیا ہو جائیں گے، ایکسکلوڈ ہو جائیں گے، مطلب وہ نکل جائیں گے وہاں سے، لیڈنگ ٹو اے لیک آف ریپرزینٹیشن. تو اس طریقے سے کیا ہوگا، وہ اپنی کمیونٹی کو پراپر ریپرزینٹ ہی نہیں کر سکیں گے، وہ وائس ہی نہیں اٹھا سکیں گے، جی ہمارے یہ مسئلے مسائل ہیں، ہمارا ایم این اے ایم پی وغیرہ تو ہماری بات ہی نہیں سن رہا. ٹھیک ہے. اور اس طریقے سے جو ڈومیسٹک ڈیموکریٹک پروسیس ہے، یعنی کہ جہاں پہ آپ رائٹس کو مطلب آپ کہتے ہو کہ جی جو ہیومن رائٹس ہیں اس پہ کسی طریقے سے کمپرومائز نہیں ہوگا، وہ کیا ہو جائے گا، کہیں نہ کہیں اس پہ کیا ہو جائے گا، وہ ڈینائل ہوگا اس کا. ان پاکستان ایکسیس ٹو ای گورنمنٹ سروس از مور ریڈیلی اویلیبل ان سٹی، یعنی کہ جو ای گورنمنٹ سروسز ہے کہ ای چلان آپ لوگ پے کرتے ہو، جو بھی سروسز لینی ہوتی ہیں وہ سٹیز میں زیادہ اویلیبل ہوں گی. لیونگ رورل پاپولیشن ود لمیٹڈ مین ٹو پارٹیسپیٹ ان گورنمنٹ پروسیس اور ایکسیس سوشل سروسز. تو رورلز میں یہ پرابلم ہوگی، ان کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اب آ جاتے ہیں بچوں اس میں ہیلتھ ڈسپیرٹیز پہ. تو ہیلتھ ڈسپیرٹیز کیا ہوتا ہے، دا ڈیجیٹل ڈیوائڈ کین لیڈ ٹو ان ایکول ایکسیس ٹو ہیلتھ انفارمیشن اینڈ سروسز. یعنی کہ اگر آپ کے پاس اگر انٹرنیٹ ہو تو بچوں آج کے دور میں جی پی ٹی آئے ہوئے ہے، آپ اس کے ساتھ اپنی جو بھی الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ یا کوئی بھی رپورٹ شیئر کریں تو وہ آپ کو سارے کے سارا ایز اے کنسلٹنٹ کے طور پہ گائیڈ بھی کر سکتا ہے. لیکن بچوں یہ ہوگا تب جب آپ کے پاس ڈیجیٹلی گیجٹس موجود ہوں گے. ڈیجیٹل پلیٹ فارم پرووائڈ ویلیویبل ریسورسز فار ہیلتھ ایجوکیشن، ٹیلی میڈیسن اینڈ اپوائنٹمنٹ شیڈول. ایون آج تک اب ایسی آن لائن ایپس بھی آ چکی ہیں کہ آپ گھر میں بیٹھے بیٹھے موبائل کے تھرو آپ ان کے ساتھ میٹنگ کر کے کنسلٹنسی لے سکتے ہیں. یعنی کہ آپ کو وہاں پہ جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، پرچیاں لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اتنا کام جو ہے آئی سی ٹی کی وجہ سے آسان ہو گیا. وداؤٹ ایکسیس ٹو دیز ریسورسز انڈیویجول میں ایکسپیرینس پورر ہیلتھ آؤٹ کم. یعنی کہ کیا ہوگا، ان ریسورسز کی ایکسیس سے کیا ہو جائے گا کہ جو انفرادی لوگ ہوں گے وہ کیا کریں گے، ان کو بہت زیادہ پور ہیلتھ ایشوز آئیں گے کیونکہ ڈائگنوز نہیں ہوگی، ان کو شہروں میں جانا پڑے گا ڈیو ٹو لیک آف ٹائملی انفارمیشن اینڈ میڈیکل کیئر. ٹھیک ہے. سو یہ بچوں ہمارے پاس کیا تھے، یہ ہمارے پاس کچھ امپیکٹس تھے ڈیجیٹل ڈیوائڈ کے ان پاکستان. رورل کمیونٹی ود لمیٹڈ انٹرنیٹ ایکسیس میں اسٹرگل ٹو فائنڈ ریلائبل ہیلتھ انفارمیشن آن لائن اور پارٹیسپیٹ ان ٹیلی میڈیسن کنسلٹیشن. یعنی کیا ہوگا کہ اگر
अगर आपके पास इंटरनेट ही नहीं है तो आप क्या करोगे, आप ऑनलाइन इन्फॉर्मेशन को सर्च भी नहीं कर सकते या किसी के साथ आप कंसल्टेंसी भी नहीं ले सकते। दिस कैन रिजल्ट इन डिले इन डायग्नोजिंग एंड ट्रीटिंग हेल्थ कंडीशन। इससे क्या हो जाएगा कि आपको चीज़ों को डायग्नोज करने में और उसको ट्रीट करने में क्या हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा क्या हो जाएगा, टाइम लगेगा कंपेयर टू दूस हु हैव अ बेटर एक्सेस टू डिजिटल हेल्थ सर्विसेज। तो उनके जिनके पास जो ये डिजिटल हेल्थ सर्विसेज जो है इजीली अवेलेबल है। सो अब इसके अलावा बच्चों इसके एक और जो इम्पैक्ट है वो हमारे पास क्या है कि डिजिटल लिटरेसी गैप है, ठीक है। अ सिग्निफिकेंट डिजिटल डिवाइड आल्सो क्रिएट अ गैप इन डिजिटल लिटरेसी, यानी कि डिजिटल लिटरेसी का मतलब क्या है, लोगों को जो डिजिटल गैजेट्स हैं उनको चलाने के अवेयरनेस ही नहीं, इल्म ही नहीं है। इंडिविजुअल हु डू नॉट हैव एक्सेस टू टेक्नोलॉजी में नॉट डेवलप एसेंशियल डिजिटल स्किल्स, यानी कि एक इंडिविजुअल या इंफरादी लोग हैं, अगर उनके पास टेक्नोलॉजी की एक्सेस ही नहीं है तो वो डेवलप ही नहीं कर सकते कि डिजिटल स्किल्स क्या होती हैं। फर्दर रीइंफोर्सिंग द डिवाइड, तो इससे क्या हो जाएगा, और ज्यादा बढ़ेगा, डिजिटल डिवाइड बढ़ेगा। दूस हु आर टेक सेवी, यानी कि वो लोग जिनको टेक्नोलॉजी के बारे में आइडिया है, दूस हु आर नॉट, और ऐसे लोग जिनको उसके बारे में इल्म नहीं है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, दिस गैप कैन अफेक्ट देयर एबिलिटी टू नेविगेट डिजिटल एनवायरनमेंट इफेक्टिवली एंड मेक यूज ऑफ ऑनर। तो इससे क्या हो जाएगा कि उनकी जो एक एबिलिटी है वो भी कम हो जाएगी कि वो कोई डिजिटल एनवायरनमेंट में चीज़ों को सर्च कर सके और उनको इफेक्टिवली इस्तेमाल कर सकें। फॉर एग्जाम्पल इन पाकिस्तान पीपल हु लैक एक्सेस टू कंप्यूटर एंड इंटरनेट में मिस आउट अपॉर्चुनिटीज टू लर्न एंड प्रैक्टिस डिजिटल स्किल, यानी कि जिन लोगों के पास कंप्यूटर या इंटरनेट ही नहीं है तो वो ना तो डिजिटल स्किल्स को सीख सकते हैं ना उसकी वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। दिस कैन हिंडर देयर एबिलिटी टू यूज ऑनलाइन टूल्स फॉर एवरीडे टास्क। तो इससे क्या हो जाएगा कि इनकी जो एबिलिटीज हैं उनके दरमियान एक रुकावट पैदा होगी कि वो जो रोजमर्रा के जो टास्क हैं ऑनलाइन, उसको जैसे कि जॉब के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है या कोई गवर्नमेंट की सर्विसेज को अवेल करना है या कोई और चीज़ों के लिए इस्तेमाल करना है, तो वो उससे क्या हो जाएंगे बच्चों, महरूम हो जाएंगे, ठीक है। तो ये बच्चों ओवरऑल हमारे पास क्या थे इम्पैक्ट्स थे डिजिटल डिवाइड के, जिसमें हमने हेल्थ डिस्पैरिटीज को देखा, हम लोगों ने डिजिटल लिटरेसी गैप को देखा, हम लोगों ने सोशल एंड सिविक पार्टिसिपेशन को देखा, इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज को देखा और हम लोगों ने जो है एजुकेशन इनइक्वालिटी को देखा। अब आ जाते हैं बच्चों ब्रिजिंग द डिजिटल डिवाइड के, किस तरीके से ये जो डिजिटल डिवाइड है इसको हम कम कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, ब्रिजिंग द डिजिटल डिवाइड मींस मेकिंग श्योर एवरीवन हैज इक्वल एक्सेस टू टेक्नोलॉजी एंड इंटरनेट। अब डिजिटल डिवाइड को ब्रिज करने का सबसे अहम तरीकेकार क्या हो कि हर बंदे के पास, चाहे वो अमीर है, चाहे वो गरीब है, चाहे वो छोटा है, चाहे वो बड़ा है, चाहे वो मर्द है, चाहे वो औरत है, उनके पास टेक्नोलॉजी भी होनी चाहिए और उनके पास इंटरनेट की एक्सेस भी होनी चाहिए। दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर गिविंग एवरीवन द सेम चांसेस टू लर्न एंड ग्रो। ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि हर बंदे के पास एक इक्वल अपॉर्चुनिटी हो कि वो चीजों को सीख भी सके और आगे ग्रो भी कर सके, ठीक है। अब सबसे पहले क्या उसमें पॉइंट है गवर्नमेंट इनिशिएटिव, यानी कि जो आज की जो गवर्नमेंट है उसका काम बनता है, चाहे वो वफाकी हुकूमतें हैं चाहे वो सूबाई हुकूमतें हैं, उनको इसके बारे में कुछ इनिशिएटिव लेने चाहिए। द गवर्नमेंट कैन हेल्प बाय बिल्डिंग द इंफ्रास्ट्रक्चर नीडेड फॉर इंटरनेट एक्सेस इन एरिया वे इट इज नॉट अवेलेबल। तो ये गवर्नमेंट को कोशिश करनी चाहिए कि उनको इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहिए कि उस जगह पे भी इंटरनेट मौजूद होना चाहिए जहां पे ये सहूलियत अभी तक मुयसर नहीं है। सेकेंडली क्या है, एजुकेशनल प्रोग्राम्स, स्कूल एंड कम्युनिटी सेंटर कैन टीच पीपल हाउ टू यूज टेक्नोलॉजी। तो चाहे स्कूल हो जाए या चाहे कोई कम्युनिटी सेंटर हो जाए, वहां पे लोगों को ये तालीम देनी चाहिए कि किस तरीके से आपने इस टेक्नोलॉजी को यूज करके अपने डिजिटल डिवाइड को कम करना है। तीसरा क्या होता है बच्चों, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, ठीक है। व्हेन द गवर्नमेंट टीम अप विद बिजनेसेस एंड नॉन प्रॉफिट, यानी कि जब गवर्नमेंट जो है मिसाल के तौर पे वो जैज के साथ, टेलीनॉर के साथ, वायरड के साथ या कोई और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है उनके साथ एक MOU साइन कर लें कि जी आप भी हमारी इस सिलसिले में अगर आप हेल्प करेंगे तो हम आपको भी सब्सिडीज देंगे, हम आप जिससे जो टैक्सेस ले रहे हैं हम उसको थोड़ा सा कम कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इसमें एक इन्फॉर्मेशन भी है, द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हैज लॉन्च सेवरल इनिशिएटिव टू इंक्रीज इंटरनेट एक्सेस इन रूरल एरिया इंक्लूडिंग द इंट्रोडक्शन ऑफ मोबाइल ब्रॉडबैंड सर्विस इन रिमोट रीजन, ठीक है। तो यानी कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ऑलरेडी इनिशिएटिव तो लिए हुए हैं, लेकिन बच्चों इशू क्या आ रहा है कि इन लोगों ने अभी तक इस चीज को इंप्लीमेंट नहीं कर रहे, इंप्लीमेंटेशन में काफी ज्यादा चैलेंजेस आ रहे हैं। तो ये बच्चों कुछ सोल्यूशंस थे कि किस तरीके से आप डिजिटल डिवाइड को कम कर सकते हो। तो ये बच्चों ओवरऑल हमारे पास डिजिटल डिवाइड से रिलेटेड लेक्चर था, जिसमें हम लोगों ने सबसे पहले देखा डिजिटल डिवाइड क्या होता है, फिर हमने इसकी कॉजेज को देखा, फिर हमने इसकी इम्पैक्ट्स को देखा और आखिर में हमने इसको सोल्यूशन को देखा। तो बच्चों आप लोगों ने इसको पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने इसको लॉन्ग क्वेश्चन के लिए भी तैयार करना है, क्योंकि बच्चों ये आप लोगों के लिए लॉन्ग क्वेश्चन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये बच्चों ओवरऑल हमारे पास आज का लेक्चर था। उम्मीद करता हूँ बच्चों आप लोगों को मेरे लेक्चर पसंद आ रहे होंगे। अगर आप लोगों को मेरे लेक्चर पसंद आ रहे हैं तो काइंडली मेरी वीडियोस को लाइक भी करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और आगे भी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह ताला मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट टॉपिक में। तो थैंक यू सो मच बच्चों।